लाहौर में एक बार फिर दहशतगर्दी, निशाना मर्दमशुमारी टीम। दहशतगर्दी के हालिया वाक़यात में कोताही कहाँ हो रही है? अमेरिका पाक भारत अमन मुज़ाकरात का सालसी बनने को बेकरार। पाकिस्तान का खैर मकदम, भारत ने मुज़ाकरात मुस्तरद कर दिए। क्या ट्रंप इंतजामिया पाक भारत कशीदगी कम करवाने में कामयाब होगी? और शामी जंग में जारी इंसानियत सोज मजालिम ने दुनिया को दहला दिया। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। आज मर्दमशुमारी की टीम पर हमले के बाद कई हस्ब मामूल मजम्मत की गई। मर्दमशुमारी के अमल को जारी रखने का अज़म दोहराया गया। दहशतगर्दी को ख़त्म करने में, हर सूरत को में ख़त्म करने में का अज़म भी दोहराया गया। आज के वाक़े के बारे में क्या नया है? ये हमला लाहौर के कंटोनमेंट में पेश आया और ऐसा ही लग रहा है जैसे पंजाब में अगर एक आधा हमला हुआ करता था, अब ज़्यादा होते जा रहे हैं, फ्रीक्वेंसी ज़्यादा हो गई है। कुछ मीडिया का कहना है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने ज़िम्मेदारी कबूल की है, वरना गुज़िश्ता कुछ बड़े धमाकों और हमलों में जमातुल एहरार का हाथ रहा है। तो जब कोमिंग ऑपरेशन चल रहा है, रेंजर्स मुतहरक है, पंजाब में कमी कहाँ है? और शाम में जारी 6 साला खाना जंगी ने 2.5 लाख अफराद की जानें ली। लाखों बेयारो मददगार हैं, लेकिन बैनुल अक़वामी बरादरी की बेबसी और गफलत ऐसी कि कीमियाई हमला हुआ और मगरबी ममालिक और रूस के दरमियान ये लड़ाई छिड़ गई कि हमला क्या शामी हुकूमत ने किया या गलती से हुआ था। शाम ऐसा मुल्क है जहाँ इंसानों के साथ साथ इंसानियत की मौत भी नज़र आती है। शुरू करते हैं अपनी टॉप स्टोरी से। इस पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आमिर राना साहब, जो सिक्योरिटी और काउंटर टेररिज्म एक्सपर्ट है। बहुत बहुत शुक्रिया आमिर साहब वक्त देने का। आज का जो हमला, सिर्फ अगर इस पर शुरू करते हैं, कंटोनमेंट लाहौर के कंटोनमेंट में हुआ, बेदिया रोड पर, तो ये तो काफ़ी बड़ा सिक्योरिटी लैप्स है। जी देखिए, एक पहली बात तो ये कि हम एक हालत जंग में हैं और बार बार हम ऐलान करते हैं कि हम इस जंग को जीत रहे हैं, और के अंदर जो हमारा दुश्मन है आके वक्फे से साबित करता है कि नहीं, अभी ये जंग खासी लंबी चलेगी। और हमेशा वो उस जगह से आके हमला करता है जहाँ से हमें अंदाज़ा नहीं होता कि इस जगह से भी दुश्मन जो है हमला आवर हो सकता है। तो आज जो बेदिया रोड का जो इंसिडेंट है, वो भी उसकी नोयत भी यही है, जो एक मरतबा फिर हमें इयादा करने के लिए कहता है कि अभी चैलेंज बहुत बड़ा है। इसको आप सिर्फ अपने दावों से और सिर्फ रिटोरिक से नहीं जीत सकते, इसके लिए अभी भी बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। लेकिन अब देखें कि ऑपरेशन रद्दुल फसाद जब ऐलान किया गया था और उस पर काम भी हो रहा है, गुज़िश्ता 1.5-2 महीने से जो चल रहा है, मुल्क भर में ऑपरेशन भी चल रहे हैं और जो ISPR की तरफ से जो स्टेटमेंट्स आती रहती है उसमें हम देखते हैं कि पंजाब के मुख्तलिफ इलाके, बलोचिस्तान में, KP में भी ये सब सर्च और कोमिंग ऑपरेशंस चल रहे हैं, गिरफ्तारियां होती हैं, एनकाउंटर्स भी होते हैं। तो कमी कहाँ है? देखिए, पहले तो ये समझने की ज़रूरत है कि ऑपरेशन रद्दुल फसाद है क्या। ये एक कंट्री वाइड सर्च ऑपरेशंस हैं जो इस बुनियाद के ऊपर और ऐसी जगहों को टारगेट करके किए जा रहे हैं कि शायद यहाँ पे दहशतगर्दों की पनाहगाहें हो सकती हैं, और ख़ास तौर के ऊपर ये उन अर्बन एरियाज़ के इर्द गिर्द हो रहे हैं जहाँ पे कच्ची आबादियाँ हैं, नए सबब्स हैं, जिनके बारे में पुलिस के पास भी कोई शायद इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है या कानून नाफिज करने वाले इदारों के पास नहीं है। अगर इससे हम कहें कि ये सिर्फ एक उम्मीद के ऊपर एक अगर इसके लिए हम वर्ड यूज़ कर सकें कि एक ब्लाइंड ऑपरेशंस हैं जिसमें आप तवक्को रखते हैं कि आपके हिस्से में कुछ कामयाबी आएगी, लेकिन ये इसकी मुकम्मल कामयाबी का इन्हिसार होता है कि आपके पास अच्छी इन्फॉर्मेशन, अगर आप इस तरीके से जाएंगे, इंटेलिजेंस की बुनियाद के ऊपर होगा, अभी हो सकता है कि आपको कुछ कामयाबी हो जाए। और फिर हम कह रहे हैं कि जो दहशतगर्द हैं, और जब ख़ास तौर के ऊपर एक डिक्लेयर्ड ऑपरेशन हो रहा हो मुल्क के अंदर और उसके फीचर्स बड़े वाज़ेह हों कि वो किन एरियाज़ को
किन कम्युनिटीज़ को और कहाँ कहाँ पे हिट करेंगे। क्या ये समझना दहशतगर्द गिरोहों के लिए मुश्किल है कि वो उन इलाकों से दूसरे इलाकों की तरफ मूव कर जाए। तो वो उसके असरात कुछ हुए, लेकिन इतने बड़े पैमाने पे हम समझ रहे थे कि इससे दहशतगर्दी का नेटवर्क टूट जाएगा। मेरा ख्याल है कि हम इस ऑपरेशन से ज़्यादा तवक्को कर रहे हैं, जिसका इतना स्कोप है उससे ज़्यादा की तवक्को है। लेकिन अब देखिए, अब ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्द जो है, हमें उसकी भी जो कुछ कामयाबियां थी हमें 1-1.5 साल बाद नज़र आईं, क्योंकि शुरू तो 2014 के समर में हुआ था और फिर चलता रहा, और फिर हमने देखा कि फ्रीक्वेंसी कम हो गई थी। हालांकि बड़े हमले तो होते रहते, लेकिन फ्रीक्वेंसी कम हो गई थी। तो हम अभी तो नहीं तवक्को रख सकते कि ऑपरेशन रद्दुल फसाद के नताइज हमें फ़ौरन ज़ाहिर हों। देखिए, ये इसके लिए कोई नहीं है, कोई बहुत बड़ा कोई रॉकेट साइंस चाहिए इसको समझने के लिए। आपके सामने है कि जिन एरियाज़ में आप जाके ऑपरेशन करते हैं वो कौन लोग हैं जिनको आप शुबे के अंदर गिरफ़्तार करते हैं, उसमें से फिर कितने लोग हैं जिनका बारे में कुछ तहफ़्फ़ुज़ात इदारों को हो सकते हैं। अभी तक तो यहाँ पे एथनिक प्रोफाइलिंग की बात होती रही है, फिर कुछ रिलीजियस प्रोफाइलिंग की बात होती रही है। बहुत वाइड किस्म के ये ऑपरेशन हो रहे हैं। हाँ, इससे एक उन कम्युनिटीज़ के अंदर शायद ये एडवांटेज हो सकता है कि पुलिस की एक्सेस, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज की जहाँ पे एक्सेस नहीं थी अपने एरियाज़ के अंदर, वहाँ पे शायद उनको थोड़ी सी एक्सेस मिल गई। फिर अगला मरहला जो रद्दुल फसाद के बाद आएगा और जिसके लिए तैयारी करनी चाहिए, वो है कि आपको अब स्पेशलाइज काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन करने पड़ेंगे। सर्च ऑपरेशन से काम नहीं चलेगा। तो तैयारी हो रही है? मेरा ख्याल है कि इसके ऊपर तो दावे तो हैं। अब हमें जब तक वो उसके मैनिफेस्ट नहीं होगा, उसके नताइज सामने नहीं आएंगे, उस वक्त तक तो हम कुछ नहीं कह सकते। ठीक है। अच्छा, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, कुछ मीडिया आउटलेट्स कह रहे थे कि उन्होंने जिम्मेदारी कबूल की है। तो अभी तक जो कुछ बड़े हमले साल हमने देखे हैं, उसमें या तो लश्कर जंगवी अल आलमी या जमात उल एहरार ने जिम्मेदारी कबूल करते रहे हैं। तो तहरीक तालिबान काफ़ी अरसे बाद इस तरह से नज़र आए ऑन द मैप। ये देखिए, ये कोई अजीब सी बात है कि हर ग्रुप के अपने एक एरिया ऑफ ऑपरेशन है। ठीक है। आपको पता चल जाएगा कि अच्छा, तहरीक तालिबान अभी भी नॉर्थ वज़ीरिस्तान या सवात के दीर के इर्द गिर्द के इलाकों में, फिर कराची और चार सतह की डिस्ट्रिक्ट्स के करीब करीब या मर्दान के, यहाँ पे इसकी ज़्यादा कार्रवाइयाँ यहाँ इन एरिया से रिपोर्ट होती हैं। फिर हमें पता है कि मोहम्मद बेस जो जमात उल अहरार है, इनकी कार्रवाइयाँ उधर, फिर ये भी पेशावर और उसके बाद लाहौर के अंदर इनकी कार्रवाइयाँ या कोयटा तक आती हैं। लश्कर जंगवी आलमी की जो है वो थोड़ा सा उनका कार्रवाइयों की तादाद कम है, लेकिन उनकी आउटरीच पूरे पाकिस्तान के अंदर है। तो टीटीपी की ऑपरेशंस तो हैं और अभी भी सबसे ज़्यादा है। अगर हम कहें कि इस वक्त सबसे बड़ा मेजर एक्टर कौन है दहशतगर्दी का, तो वो टीटीपी है। अभी पिछले 3 माह में उन्होंने 57 अटैक्स में से 26 की जिम्मेदारी कबूल की है। तो 17 जो हैं जमात उल अहरार के हैं, 4 जो हैं लश्कर जंगवी अल आलमी के हैं। लेकिन ये इशारा कि टीटीपी अब लाहौर से बहुत अरसे के बाद आई, शायद इसी वजह से हम चौंके हैं। टीटीपी ऑपरेशंस के अंदर मसरूफ़ है, जैसे हम कह रहे हैं कि ये लाहौर में किस तरीके से आ गई। तो ये इसको समझने की ज़रूरत है कानून नाफिज करने वाले इदारों को कि जमात उल अहरार के ऑपरेशंस का हमें पता है, उनके स्टाइल का पता है, उनके टारगेट्स का पता है। अब जब एक नया एक्टर जब भी एंटर होता है पूरे इस थिएटर के अंदर, तो उसको दोबारा से उसकी रीअसेसमेंट्स करनी पड़ती है। सिक्योरिटी इदारों के ज़िम्मेदार लोगों को पता है कि उसका क्या तरीक़ाकार है, उसके क्या मॉड्यूल्स हैं। तो मेरा ख्याल है कि अभी फौरी तौर पे उसकी तरफ जाना चाहिए और देखना चाहिए। और फिर सिर्फ बात ये नहीं होती कि आप एक नया एक्टर एक जोन के अंदर आ गया है, इसका मतलब है कि उसका एक सपोर्ट नेटवर्क भी होगा, उसके पास हैंडलर भी होंगे, उसका कुछ छोटा बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर भी होगा। तो वो इसका मतलब है कि एक नया एक्टर लाहौर में उसके सबब्स के अंदर आ रहा है, तो सीटीडी की कानून नाफिज करने वाले इदारों को अब दोबारा से रीअसेस करना पड़ेगा अपने सिक्योरिटी प्लान्स को और जो उनका पूरा थ्रेट परसेप्शन है अपने एरिया के एतबार से। आमिर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने। ब्रेक पे जा रहे हैं। ब्रेक के बाद हम बात करेंगे, अमेरिका ने सालिसी की पेशकश की लेकिन भारत ने उसको रद्द कर दिया, पाकिस्तान ने ज़ाहिर है खैर मक़दम किया।
کیا ہوگا آگے بریک کے بعد؟ Expect that the administration is going to be in talks and try and find its place to be a part of that. Welcome back to the show. امریکہ نے پاکستان بھارت امن مذاکرات میں ثالث کے طور پر اپنا کردار ادا کرنے کی پیشکش کی ہے. اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے پاکستان کے دفتر خارجہ کے ترجمان نفیس زکریا صاحب. نفیس صاحب بہت شکریہ وقت دینے کا. پاکستان کی کیا آفیشیل اسٹیٹڈ رسپانس ہے اس پیشکش پر نفیس صاحب؟ دیکھیں ہم نے تو اس کا خیر مقدم کیا ہے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے بھی جو ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی یہی اسی طرح کی ایک آفر کی تھی، اور سیکرٹری جنرل یو این نے بھی کی تھی، جس کو ہم نے ویلکم کیا تھا. دیکھیں ہمارا جو مقصد ہے بیسیکلی پاکستان خطے میں امن دیکھنا چاہتا ہے، اور پاکستان چاہتا ہے کہ پڑوسی ممالک کے ساتھ، جیسے کہ ہمارے پرائم منسٹر کا ویژن ہے، وہ پرامن تعلقات ہوں، تاکہ یہاں پہ اقتصادی ترقی وغیرہ وہ اس کا جو ہم پھل ہیں وہ سارے خطے کے لوگ جو ہیں اس سے مستفید ہو سکے. جی، اور یہی وجہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ جو جتنے تنازعات ہیں شمول بالخصوص کشمیر کے، وہ پرامن طریقے کے ساتھ بات چیت کے ذریعے حل ہو. جی نفیس صاحب، امریکہ نے بار بار پیشکش کی لیکن بھارت تو اس کو رد کرتا رہا ہے، کیونکہ تاریخی طور پر بھارت تو ایک تھرڈ پارٹی نیگوشیٹر کو ساتھ ملانے میں یا شرکت میں اس کا ہیز ناٹ وانٹڈ دیٹ از ویل، اور اس کے علاوہ شرط بھی رکھتے ہیں کہ پہلے تو کراس بارڈر ٹیررزم جو ہے وہ ختم ہو، ٹیررزم پر بات ہونی چاہیے. تو یہ پھر پیشکش آگے بڑھتی ہوئی نظر نہیں آ رہی اگر بھارت اس کو رد کر رہا ہے. دیکھیں ٹیررزم کا جہاں تک تعلق ہے، میرے خیال میں پوری دنیا کو پتہ ہے، اور ہم نے بار بار یہ بات کہی ہے کہ پاکستان خود ٹیررزم کا شکار ہے، جس کے اندر بھارت کا ایک بہت بڑا ہاتھ ہے، اور اس کا جیتا جاگتا ثبوت جو ہے وہ کلبھشن یادو کے اعترافی بیان ہے. اور کئی اور ایسی چیزیں سامنے آئی ہیں جس سے واضح طور پر یہ کھل کے سامنے آ گئی تھی کہ بھارت کس طریقے سے پاکستان میں بھی کارروائیاں کر کے پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنا چاہتا ہے. اور یہاں بھارت جو ہے اس کا اصل مقصد ہے کہ ایک تو امن نہیں چاہتا ہے اس خطے میں، جو بار بار وہ اس چیز کو ریجیکٹ کرتا ہے کسی بھی مصالحتی کردار کے کسی ملک کی پیشکش کو، اور بھارت جو ہے وہ غالباً بالادستی اپنی رکھنا چاہتا ہے اس خطے کے اندر، اس کا خواہش مند ہے. اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں جو بھارت نے پچھلے کئی سالوں میں اور بالخصوص پچھلے سال سے جو بے انتہا ظلم اور وہاں پہ ریاستی دہشت گردی کے ذریعے لوگوں کو شکار کیا ہے کشمیریوں کو، وہ بھی تو بے نقاب ہوگا. ٹھیک ہے، تو یہ وہ تحفظات ہیں، یہ وہ شاید خدشات ہیں جس کی وجہ سے بھارت جو ہے وہ مذاکراتی میز پر آنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہمارے ساتھ قاضی ہمایوں فرید صاحب بھی موجود ہیں، سابق سفیر پاکستان کے. بہت بہت فرید صاحب وقت دینے کا. فرید صاحب، امریکہ جو پہلے اسٹیٹڈ پالیسی تھی نان انٹرفیئرنس کی، یا جب صدر اوباما تھے اس وقت اس قسم کی پیشکش نہیں ہوتی تھی، لیکن جب سے صدر ٹرمپ پہلے تو جب ان کا انتخاب ہوا، اس کے بعد وائس پریزیڈنٹ مائک پینس کی طرف سے بھی یہی باتیں سامنے آئیں، اور اب جو امریکہ کی اقوام متحدہ میں سفیر ہیں نکی ہیلی، ان کی طرف سے بھی یہی بات آئی کہ امریکہ جو ہے دونوں کو مذاکراتی میز پہ لانے کے لیے تیار ہے. تو کیا یہ شفٹ ہے امریکہ کی جانب سے نئے صدر کے آنے کی وجہ سے؟ دیکھیے جی، یہ بڑا میری سمجھ میں ایک مثبت اور نمایاں بیان آیا ہے، کیونکہ جیسے آپ نے کہا کہ اوباما کے زمانے میں یا اس سے پہلے بھی امریکہ پاکستان اور ہندوستان کے سلسلے میں کوئی پبلک بیان یا آفیشیل بیان نہیں دیتا تھا کہ مذاکرات کرنے چاہیے. وہ جو بھی ان کا ڈپلومیٹک لائے عمل تھا وہ بائیلیٹرل پوشیدہ ڈائلاگ میں تھا. تو جو انڈیا کی پالیسی ہے، انڈیا کی پالیسی تو یہ ہے کہ نمبر ایک کہ پاکستان کو آئسولیٹ کیا جائے.
تو اس لحاظ سے تو یہ تو بالکل ان کو سوٹ ہی نہیں کرتا کہ امریکہ جیسا ملک یہ بیان دے. اور جو نکی ہیلی نے کہا ہے وہ بہت نمایاں اس لیے بھی ہے کہ اس نے کہا کہ اس سے پہلے کہ کوئی ایسے مشکل حالات سامنے آ جائیں تو اس سے پہلے ہی امریکہ کو مداخلت کرنی چاہیے. امریکہ کے سفیر اور پورا عملہ وہاں بھی ہے, یہاں بھی ہے, انٹرنیشنل لیول پہ بھی وہ سچویشن کو واچ کر رہے ہیں. ہمارے کشمیر کے بارڈر پہ روز انڈیا شیلنگ کر رہا ہے, اور ہمارے جو ڈپلومیٹس ہیں ڈفرینٹ ممالک میں, امریکہ میں یا یہاں جو وزارت خارجہ ہے, وہ دوسرے ملکوں کو اس مسئلے میں مدعو کر رہا ہے. ایشو یہ انٹرنیشنل دنیا کے لیے ایشو یہ ہے کہ پاکستان اور انڈیا دونوں نیوکلیئر پاور ہیں, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ حالات بالکل کنٹرول سے باہر نہیں نکلنے چاہیے. اس لیے میرا خیال سے ان سب چیزوں کو فرید صاحب معاف کیجیے گا میں یہاں بات کاٹ رہی ہوں, لیکن میں سوال جو کرنا چاہ رہی تھی کہ پاکستان میں یہی خیال تھا کہ انڈیا میں جو اسٹیٹ الیکشنز ہیں, ریاستی انتخابات ہیں, ایک بار وہ اتر پردیش تو مودی جی جو ہیں بہت ظاہر میجورٹی کے ساتھ جیت گئے ہیں, تو اس کے بعد پھر سے جو فضا ہے وہ پھر سے مذاکرات کے لیے خوش آئین ہو سکتی ہے. امید سب کو یہی تھی, جو بھی پولیٹیکل اینالسٹ ہیں ان کا یہی خیال تھا کہ اس وقت وہ ہندوتوا کی لائن بڑے زور اور شور سے آگے چلا رہے ہیں, لیکن جب وہ الیکشن ہو جائیں گے اور ان کو فتح ہو جائے گی تو اس کے بعد کچھ تھوڑا کامنس آ جائے گی, کچھ حالات بہتر ہوں گے. لیکن انفارچونیٹلی یہ ہے کہ یہ کام ایسا نہیں ہوا, اور انڈیا اسی پالیسی پہ گامزن ہے جو پہلے رہی ہے. ہمارا ہندوستان کا فیصلہ کچھ عرصہ پہلے یہ ہوا تھا جب پرائم منسٹر صاحب وہاں سویرنگ ان پہ گئے تھے کہ کمپوزٹ ڈائلاگ کو شروع کیا جائے گا. کمپوزٹ ڈائلاگ میں کئی ایشوز ہیں, اور اس میں ساتھ کشمیر کا بھی ایشو ہے. کشمیر پہ انڈیا بات نہیں کرنا چاہتا, اس کی پالیسی جو ہے ایک تو پاکستان سے بات نہیں کرنے کی ہے, دوسرا ظلم اور تشدد کرنے کی ہے کشمیریوں پہ تاکہ وہ خود ہی چپ کر جائے اور یہ مسئلہ ہی ختم ہوگا. میرا جو تجزیہ ہے, یہ مسئلہ اب ایسے لیول پہ کشمیر کے اندر پہنچ گیا ہے کہ کشمیری جو عوام ہے وہ اس بات کو ہندوستان ان کو چپ نہیں کرا سکتا اس بات پہ. اور ہندوستان میں بھی جتنے انٹلیکچوئلز ہیں وہ خود اب اس بات کو اچھالتے ہیں کہ انڈیا کو ڈائیلاگ کرنا چاہیے, انٹرنلی بھی ڈائیلاگ کرنا چاہیے. لیکن فرید صاحب, انڈیا کبھی بھی تھرڈ پارٹی میڈیشن کے لیے راضی نہیں ہوا. وہ بجا فرماتی ہیں کیونکہ جب سے انہوں نے سن 71 کی جنگ جیتی ہے, اس سے پہلے بھی جو لاسٹ راؤنڈ آف میڈیشن تھی وہ انگلستان کی تھی, اور بھٹو سورن سنگھ راؤنڈ آف ٹاکس ہوئی تھی, اس کے بعد کبھی راضی نہیں ہوا. تو وہ کشمیر کے مسئلے کو اسی طرح چلانا چاہتا ہے, یہ آپ بجا فرماتی ہیں. بہت بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا. اب ہم جا رہے ہیں, اور بریک کے بعد ہم چلیں گے شام, جہاں مبینہ کیمیائی حملہ ہوا ہے, اور مغربی ممالک اور روس کے درمیان اس وقت کہ یہ حملہ کس نے کیا, کس طرح ہوا, اس پہ ابھی بھی جنگ چھیڑی ہے, اور جو ہیومینیٹیرین کرائسس ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے. ویلکم بیک ٹو دا شو. شام میں جاری جنگ کے نتیجے میں پیدا ہونے والا انسانی المیہ شدت اختیار کرتا جا رہا ہے. بشار الاسد اور باغیوں کی جانب سے انسانیت پر مظالم ہیں کہ رکنے کا نام نہیں لے رہے, اور اب شام کے صوبہ ادلب میں مبینہ کیمیائی حملے اور اس کے نتیجے میں ہونے والی ہلاکتوں نے دنیا کو دہلا کر رکھ دیا ہے. مغربی میڈیا کی اطلاعات کے مطابق شام کے باغیوں کے قبضے والے صوبے ادلب میں مبینہ کیمیائی حملے سے 70 افراد سے زائد ہلاک اور 350 زخمی ہو گئے. اس حملے پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے وائٹ ہاؤس کا کہنا تھا کہ اسے اس بات کا یقین ہے کہ شام کے شمالی مغربی علاقے میں ہونے والے بظاہر کیمیائی حملے میں بشار الاسد کی حکومت ملوث ہے. تاہم شامی حکومت نے ان الزامات کی تردید کی ہے. لیکن یہ پہلی بار نہیں کہ شامی حکومت کی جانب سے کیمیائی ہتھیار استعمال کرنے کی خبریں سامنے آئی ہوں.
2003 में दमिश्क के शहर पर ऐसे ही एक कीमियाई हमले के नतीजे में मुतअद्दिद अफराद हलाक हो गए थे और अमेरिका की जानिब से जवाबी कार्रवाई के डर से बशारुल असद ने मुल्क का कीमियाई हथियार प्रोग्राम ख़त्म करने का ऐलान किया था। लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा की तंजीम बराए मुमानियत कीमियाई हथियार ने पिछले साल अक्टूबर में तहकीक के बाद कहा था कि शामी हुकूमत ने 2014 से 2015 के दरमियान कम से कम 3 दफ़ा क्लोरीन गैस को बतौर हथियार इस्तेमाल किया था। बशारुल असद के हामी रूस ने भी आलमी बरादरी की तरफ से लगाए गए इल्जामात की तरदीद की है और कहा है कि अदलिब के इलाके खान शेखून में शामी हुकूमती तैयारों ने बागियों के कीमियाई हथियारों के डिपो को निशाना बनाया था, जिसके बाइस डिपो में मौजूद कीमियाई हथियारों से जहरीली गैस का अखराज हुआ। अमरीका, बरतानिया समेत मुख्तलिफ ममालिक ने हमले की शदीद मजम्मत की है और वाक़े पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास आज तलब कर लिया गया है। इस हमले और दुनिया में इस वक्त इस पर क्या बातचीत हो रही है, क्या चल रहा है, इसके हल के लिए कोई कोशिश हो रही है नहीं, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं उसामा बिन जावेद जो पाकिस्तानी सहाफ़ी हैं दोहा कतर में। बहुत बहुत शुक्रिया उसामा हमें वक्त देने का। उसामा, जो इस वक्त बैनुल-अक़वामी सतह पर जो लड़ाई हो रही है वो ये है कि हमला हुआ किसने किया और कैसे हुआ और कौन सा केमिकल इस्तेमाल हुआ? जी हाँ, शाम का अलमिया ये रहा है कि गुज़िश्ता 6 सालों में जब भी एक हमला हुआ है तो उसके बारे में इतने शुकूक व शुबात पैदा करने की कोशिश की जाती है, क्योंकि शाम में इस वक्त कई फ़ौजें बरसरे पैकार हैं। शाम की जो अपनी फ़ौज है बशार अल असद की आर्मी, उसके साथ ईरान और रूस की हिमायत हासिल है। दूसरी तरफ शामी डिक्टेटरशिप के ख़िलाफ़ लड़ने वाले बागियों के साथ अमेरिका, सऊदी अरब और खलीजी ममालिक के अलावा बहुत सारे लोग और मौजूद हैं। तो इसलिए सूरत हाल इतनी पेचीदा है कि हर आदमी अपनी बात को सच साबित करने की भरपूर कोशिश करता है। लेकिन जिन बैनुल-अक़वामी साइंसदानों से और जिन लोगों से मेरी बात हुई, उनका कहना यह है कि ये रूसी क्लेम खासा मज़ा का ख़ेज़ मालूम होता है कि एक सैरन गैस, जिसका बहुत सारे मेडिक्स जो वहाँ पे जो तिब्बी अमला मौजूद है उनका कहना है कि सैरन या उससे मिलता जुलता एक कीमियाई हथियार इस्तेमाल किया गया है इस दफ़े, क्योंकि उसमें बच्चों की कांपना, उनकी आँखों के पुतलियों का बड़ा हो जाना और उनकी सांस लेने में तकलीफ से मालूम ये होता है कि जो जैसा कि क्लोरीन इस्तेमाल की गई थी पिछले हमलों में, इस दफ़ा उससे ज़्यादा शदीद कीमियाई हथियार इस्तेमाल किया गया और सैरन पे उनको ये इस बात की कभी उम्मीद है कि सैरन इस्तेमाल किया गया था। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, क्योंकि सूरत हाल इतनी पेचीदा है और हर आदमी ये चाहता है कि उसकी बात सच साबित हो, तो रूस की इस वक्त ये कोशिश है कि किसी तरीके से इससे क़तई ताल्लुक़ किया जाए। रूस ने कहा कि जी सीरिया जो हुकूमत है उसने एक डिपो टारगेट किया, जबकि शामी हुकूमत ने यकसर इस बात की तरदीद कर दी कि उन्होंने किसी किस्म का ऑपरेशन किया है। तो लिहाजा दोनों तरफ से एक कन्फ्लिक्टिंग सी सूरत हाल सामने आ रही है। बहरहाल हमने जिन लोगों से बात की, जिन लोगों से हमारे ताल्लुक़ है, जिन लोगों से हम करते रहते हैं इदलिब में खुसूसन, उनका कहना ये है कि तकरीबन 500 से ज़्यादा लोग अस्पतालों में लाए गए। उनमें से 70 अफराद अब तक लुक़मा अजल बन चुके हैं, उनमें से 20 जो हैं वो बच्चे हैं और चूँकि उनके पास किसी किस्म की ऐसी स्पेशल सिचुएशन मौजूद नहीं है, डेडिकेटेड वो इदारे मौजूद नहीं हैं अस्पतालों में, क्योंकि अस्पतालों को गुज़िश्ता 6 सालों में टारगेट कर करके ख़त्म कर दिया गया है, तो बहुत सारे लोग जो है वो इस वजह से भी दम तोड़ गए। जी उसामा, पिछले कुछ सालों से 2015-2016 में अस्पतालों को भी निशाना बनाया जाता रहा है, लेकिन इस वक्त ब्रसल्स में डोनर एजेंसीज़ का इजलास भी जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस से निपटने के लिए चल रहा है, तो ये जो हमला है इस पे अंडर डिस्कशन आएगा नहीं, इससे पहले क्या होता रहा है, क्योंकि अगर आप बता सकते हैं। शाम के लोगों से अगर आप बात कीजिए, क्योंकि मैं कुछ गुज़श्ता अरसे पहले शाम के बॉर्डर पर मौजूद था और जब मेरी उन लोगों से बात हुई तो वो, और स्पेशली सहाफ़ियों में भी जो शाम को कवर करते हैं, उनका कहना ये है कि इन मीटिंग्स का मकसद एक और मीटिंग की तारीख़ का तयन होता है। इन मीटिंग्स से गुज़श्ता 6 साल में कुछ भी हासिल नहीं हो सका। हमने जिनीवा राउंड 1 से लेके जिनीवा राउंड 4 तक पहुंच गए। उसके अलावा बहुत सारी ब्रोकर टॉक्स सऊदी अरब से लेके मॉस्को तक बहुत सारे ये राउंड्स होते रहे, लेकिन इनसे नतीजा कुछ हासिल नहीं हुआ। इस वक्त शाम की सूरत हाल एक ओवरव्यू की ज़रूरत है कि शाम के जो लोग हैं उनकी सिविलियंस की सूरत हाल ये है कि उनके ऊपर इराक़ का बॉर्डर, वहाँ पे जंग है, वो बंद है।
اردن کا بارڈر وہاں پہ جنگ ہے وہ بند ہے. لبنان کے بارڈر میں چونکہ حزب اللہ کی فوجیں داخل ہو رہی ہیں وہاں پہ وہ نہیں جا سکتے. لے دے کے ان کے پاس ترکی کا بارڈر رہ جاتا ہے جس کو بھی بند کر دیا گیا ہے, اور وہاں پہ صرف ایسے لوگ جو شدید زخمی ہوں ان کو بڑی مشکل سے اجازت دی جاتی ہے. تو شام کے لوگوں کی صورتحال جو ہے وہ بے انتہا دگرگوں ہے. اور اگر آپ بات کریں ان بین الاقوامی میٹنگز کی اور ان تمام معاملات کی جو شام کے باہر رہ کے حل کرنے کی کوشش ہے, اس میں ہمیں نظر یہ آتا ہے کہ بین الاقوامی برادری کی سنجیدگی نہیں ہے. اس حملے سے 4 دن قبل امریکہ میں آنے والی نئی حکومت کا کہنا تھا کہ ان کی ترجیح نہیں ہے کہ بشار الاسد کو پاور سے ہٹایا جائے, اور اس کے 4 دن بعد آپ دیکھتے ہیں کہ ایک اور حملہ جو کہ صدر اوباما کی صدارت میں بھی ہوا تھا, جو غوطہ میں ہوا تھا. اگر آپ کو یاد ہو صدر اوباما نے 2013 میں ریڈ لائن قرار دی تھی, برطانوی پارلیمنٹ میں اس پہ ووٹ ہوئے تھے, لیکن نتیجہ وہی ڈھاکے 3 پاک ہے اور کسی قسم کی تبدیلی شام میں محسوس نہیں ہوتی. اس وقت تک وہاں کے لوگوں کا کہنا ہے کہ 5 لاکھ سے زائد افراد جو ہے وہ ہلاک ہو چکے ہیں, لاکھوں کی تعداد میں پناہ گزین ہیں. اسامہ, آپ نے ذکر کیا تھا 2013 میں جب اس وقت کے امریکی صدر اوباما نے کہا تھا کہ کیمیائی حملہ ریڈ لائن ہوگی اور اس کے بعد فوجی کارروائی بھی ہو سکتی تھی, وہ نہیں ہوئی, لیکن کیمیائی ہتھیاروں کا استعمال جو ہے اس پہ قابو پانے کی کوشش کی, لیکن یہ جو حملہ ہے اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. جی, او پی سی ڈبلیو کے مطابق جو کہ بین الاقوامی ادارہ ہے جو ہتھیاروں کے استعمال کو کی روک تھام کرتا ہے, بشار الاسد کی حکومت پہ دباؤ ڈالا گیا امریکہ اور روس کی طرف سے اور ان ہتھیاروں کو تلف کیا گیا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان ہتھیاروں کو جو کہ بین الاقوامی طور پر جن پر پابندی آئے تھے انہیں تو ختم کر دیا, لیکن کلورین گیس جو کہ ایک بافر مقدار میں موجود ہے اور بہت ساری چیزوں میں استعمال ہوتی ہے, اگر اس کو ایک کنٹینر میں بند کر کے ہیلی کاپٹر سے گرا دیا جائے تو جتنے علاقے کو افیکٹ کرتی ہے وہاں پہ لوگ مر جاتے ہیں یا شدید جو ہے اس سے زخمی اور بیمار ہو جاتے ہیں. تو بشار الاسد کی حکومت نے کیمیائی ہتھیاروں کی پابندی پہ ایک طرف سائن تو ضرور کر دیا, او پی سی ڈبلیو نے بہت سارے ہتھیار تلف کر دیے, لیکن کیمیائی ہتھیاروں کے حملوں کا سلسلہ جو ہے وہ ختم نہ ہوا ہے اور نہ لگتا ہے کہ مستقبل قریب میں ختم ہوگا, کیونکہ بشار الاسد کی حکومت جو ہے ان کے پاس ہتھیار جو پریسیشن ہتھیار ہیں جن سے وہ ٹارگٹ کر سکتے ہیں لوگوں کو, وہ ختم ہو گئے اور ان کے پاس وہ نہیں ہے. تو اس لیے انہوں نے نان کنونشنل ہتھیار جس میں بیرل بامز اور ان کنونشنل بامز جن سے انڈسکریمنیٹ کلنگز ہوتی ہے, جس میں کلسٹر بامز بھی شامل ہیں, ان کو استعمال کیا شہری آبادی پر, جس کی وجہ سے ہلاکتوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہو رہا ہے اور زخمی بھی جو ہے وہاں پہ بڑھ رہے ہیں. اور ایک چیز یہاں پہ بڑی قابل غور ہے کہ لینسٹ ایک انٹرنیشنل ڈاکٹرز کا ادارہ ہے, اس کی گزشتہ مہینے کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بشار الاسد حکومت کی یہ اسٹریٹجی رہی ہے کہ لوگوں کو زخمی کیا جائے, قتل کیا جائے اور اس کے بعد اسپتالوں پہ حملہ کیا جائے. یہاں پہ بھی کل بھی ہمیں نظر آیا کہ رحمہ اسپتال پر دوبارہ حملہ کیا گیا اور وہاں پر جتنے لوگ جو اس وقت ٹریٹ ہو رہے تھے ان میں سے بھی کئی لوگ ہلاک ہو گئے. تو یہ حکومت نے طبی امداد کو ویپن کے طور پہ استعمال کرنا شروع کر دیا ہے اور اس وجہ سے وہاں پہ لوگوں کی مرنے والوں کی تعداد میں اضافہ اور وہاں کی قسم پرسی میں شدت آ رہی ہے. اسامہ, آپ شام جاتے بھی رہے ہیں, مگر جو یہاں ہم جب آن دی آؤٹ سائڈ ہم جب اس صورتحال کو دیکھتے ہیں, جیو پالیٹکس کھیلی جا رہی ہے, تارکین وطن ہیں ان کی مدد کس طرح سے ہو رہی ہے وہ بھی ہم دیکھتے ہیں, ان کو روکا بھی جاتا ہے, وہ پہنچ نہیں پاتے. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایسا کرائسس ہے جو نہ ختم ہونے والا لگتا ہے. جی ہاں, یہ غالباً کہنا ٹھیک ہوگا کہ یہ ایک لامتناہی سلسلہ ہے جو کہ شروع ہو گیا ہے شام میں, کیونکہ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جیسے میں نے شروع میں ذکر کیا, یہاں پہ بہت ساری ایسی قوتیں برسر پیکار ہیں جن کے اپنے ممالک میں اس کا براہ راست کوئی اثر نہیں ہے, جن میں بالخصوص آپ کو امریکہ اور روس نظر آتے ہیں, آپ کو خلیجی ممالک نظر آتے ہیں اور دوسرے ممالک ایران جیسے ممالک ہیں جو کہ آپ کو نظر آتے ہیں, جو یہاں پہ برسر پیکار ہیں, اپنے مفادات کی جنگ لڑ رہے ہیں ایک اور جگہ پر جہاں سے ان کے اپنے ملک پر کوئی اثر نہیں ہوتا. تو جب تک کسی قسم کا ایک جنگی حل نہیں آئے گا معاملے کا, ایسا معلوم نہیں ہوتا کہ شام میں ہلاکتیں یا لوگوں کے بے گھر ہونے میں اور ان کے پناہ گزین بننے میں کسی قسم کی کمی آ پائے گی. بہت بہت شکریہ. ہمیں وقت دینے, بریک پہ جا رہے ہیں. بریک کے بعد ہم دیکھیں گے پاکستان میں اسکول کس طرح سے متاثر ہوئے ہیں.
न्यूज़ वाइज में एक बार फिर खुश आमदीद। दहशतगर्दी ने पाकिस्तान के तमाम शोबे ज़िंदगी की तरह तालीम को भी बड़ा नुकसान पहुँचाया है। ह्यूमन राइट्स वॉच की जानिब से जारी की गई रिपोर्ट के मुताबिक तालिबान के स्कूलों पर हमलों ने तालीम पर तबाहकुन असरात छोड़े हैं। ह्यूमन राइट्स वॉच की जानिब से जारी की गई रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में तालिबान और दूसरे दहशतगर्द ग्रुपों के स्कूलों पर हमलों ने तालीम को बुरी तरह मुतासिर किया है। इस वक्त अंदाजन 2.5 करोड़ बच्चे स्कूल नहीं जाते। इन हमलों से लड़कियों के स्कूल ज्यादा मुतासिर हुए हैं। लश्कर तैयबा और लश्कर झंगवी जैसी कलादम जमातें भी तालीमी इदारों पर हमलों में मुलव्विस रहीं। ग्लोबल टेररिज्म डेटाबेस के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक मुल्क में 2007 से 2015 के अरसे में तालीमी इदारों पर 867 हमले हुए, जिसमें 392 अफराद जान बहक और 724 जख्मी हुए। 2009 से 2012 के दौरान मुख्तलिफ स्कूलों पर 838 हमले किए गए। 2015 में फाटा के 7 अजला में कम से कम 360 स्कूलों को धमाकों से उड़ा दिया गया। रिपोर्ट में कहा गया है कि स्कूलों पर दहशतगर्दों के हमले वालिदैन और बच्चों में खौफ का बाइस बने, जिसकी वजह से बेशुमार बच्चे अब तालीम हासिल करने से महरूम हैं। न्यूज़ वाइज का वक्त ख़त्म हुआ है और उम्मीद करती हूँ कि प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन जाने से पहले क़वाली को दुनिया में आम करने वाले ग़ुलाम फ़रीद साबरी की आज 23वीं बरसी है और न्यूज़ वाइज की जानिब से उनके लाजवाल फ़न को ख़िराज अक़ीदत।